बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, अगर आप बैरून मुल्क से पाकिस्तान ट्रैवल करने का सोच रहे हैं, अनकरीब आपका ये इरादा है कि आप किसी भी मुल्क से जहां पर आप रहते हैं और पाकिस्तान ट्रैवल करना चाहते हैं, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि हमारे एक भाई के साथ जो कि अमेरिका से ट्रैवल करके पाकिस्तान पहुंचते हैं, पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर जिस तरह का नारवा सलूक उनके साथ किया जाता है, उनके साथ जो डकैती की वारदात डाली जाती है, आप सुनेंगे आपके होश उड़ जाएंगे। ये वाकया यकीन जानिए लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता है। और इस वाकये को सुनने के बाद अभी तो आप पाकिस्तान के अंदर किसी भी दरवाजे पर दस्तक देंगे ना, उनसे पूछेंगे बैरून मुल्क जाना चाहते हो, वो ऑलरेडी रेडी बैठा होगा। वो ये भी नहीं पूछेगा भाई किस मुल्क लेके जा रहे हो, वो कहेगा हाँ ठीक है मैं जाने को लिए तैयार हूं। मतलब बेहतर मुस्तकबिल के लिए, बच्चों की बेहतर परवरिश के लिए, बेहतर रोजगार के लिए हर कोई चाहता है कि भाई वो बैरून मुल्क चला जाए। लेकिन इस वाकये के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि वो वक्त दूर नहीं है कि लोग बैरून मुल्क से पाकिस्तान ट्रैवल करने से पहले कोई 100 दफ़ा सोचेंगे। इमिग्रेशन काउंटर पर जहां पर आपको लगता है कोई आपके साथ डकैती वारदात नहीं कर सकता, वहां पर उसके साथ इस तरह का वाकया हुआ। और ये वाकया आखिर तक आपने सुनना है, क्योंकि इस वाकये के कई फेसेस हैं। किस तरीके से इसको बेचारे को ट्रैप करके इसके साथ इतना बड़ा धोखा किया गया, आप सुनिएगा। और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगर आपके साथ इस तरह का वाकया हुआ है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जनाब, होता ही है कि ये हमारे भाई जो अमेरिका में गालिबन पढ़ने के लिए आए थे, फिर इनकी जॉब माशाल्लाह लग गई, यहाँ से ये ट्रैवल करके पाकिस्तान जाते हैं। और आपको पता है कि यार अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, यहाँ पे जो लोग आते हैं ना, और उनके घर वाले जो पाकिस्तान में होते हैं, छोटे बहन भाई, वो हमेशा ये फरमाइश करते हैं कि जब भी आ रहे हो यार हमारे लिए कुछ गिफ्ट लाना। और गिफ्ट में सबसे पहले कहते हैं कि जनाब फ़ोन लेकर आना, आईफोन लेकर आना। अब ये भी साहब अपने छोटे भाई के लिए फ़ोन लेकर जा रहे थे, गालिबन शायद आईफोन 16 था उनके पास, नया फ़ोन था उनके पास और डब्बे डब्बे में पैक था। वो लेके अमेरिका से फ्लाई करते हैं, पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। जब वो इमिग्रेशन से काउंटर से गुजर रहे होते हैं, अब यहाँ से ज़रा गौर से सुनना है आपने। और ये मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों के साथ इस तरह का वाकया ना हो जाए। सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए, सिर्फ आपकी एक आगाही पैदा करने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। अब होता ही है कि जैसे ही वो इमिग्रेशन काउंटर से गुजरते हैं, उनका आईफोन जो है ना, जो डब्बे में होता है, वो पकड़ लिया जाता है। कहते हैं पकड़ने का मकसद ये नहीं है कि वो कुछ चोरी करके लेके जा रहे थे, नहीं भाई। कहते नहीं कि जनाब ये आप नहीं ले जा सकते, इस पर टैक्स आपको अदा करना पड़ेगा। देखा भाई कितना टैक्स है, और मैंने तो पीटी अप्रूव कराना है, पीटी अप्रूव मैं बाहर जाके भी करा सकता हूँ, ज़रूरी थोड़ी है कि मैं एयरपोर्ट पे कराऊँ। तो उन्होंने फिर मोहब्बत में, प्यार में, थोड़ा सा भाईचारे में, आ रहे बड़े आप अमेरिका से होकर आ रहे हैं, अल्लाह आपको और तरक्की दे, इस तरह की बातें करके उन्होंने कहा चलें ठीक है, टैक्स वैक्स छोड़िए, आप 50,000 दीजिए, हम आपको जाने देते हैं। ये उन्होंने खुद बयान किया कि भाई 50,000 की मुझसे डिमांड की कि आप ये दे दीजिए और ले जाइए यार, हमारे भी, हम लोग भी खुश हुए। बड़े ऐसे मांगा जाता है कि मतलब आपको लगता है कि यार ये मतलब इतनी चाशनी के साथ अल्फाजों में मांगा जाता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा था। उस बंदे ने कहा नहीं भाई मैं क्यों दूं यार, ये तो रिश्वत हो गई, देने वाला लेने वाला दोनों जहन्नुमी, आप जानते हैं इस बात को। तो कहा मैं तो नहीं दूंगा। अब वहां पर उस ऑफिसर का रवैया चाशनी से निकल के थोड़ा सख्ती की तरफ जाना शुरू हुआ। उसने कहा जनाब अगर आप नहीं देंगे तो फिर आपको टैक्स अदा करना। मैंने कहा भाई टैक्स मुझे बता दे कितना है यार, कितना टैक्स है मुझे बता दे, मैं वो पे कर देता हूँ, लेकिन मैं इस तरह नहीं दे सकता ना, क्योंकि मुझे बाहर जाके भी पीटी अप्रूव कराना। मैं अपने भाई के लिए लाया और उसने बड़ी मिन्नत समाजत करके मुझे बुलाया। और ऐसा नहीं कि बाहर जो लोग रह रहे होते हैं उनके जो दिरहम होते हैं, रियाल होते हैं, डॉलर्स होते हैं, ये तमाम जो है ना यूरो होते हैं, ये तमाम पेड़ों पे लटक रहे होते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन खैर बहसों बायसा होती रही। फिर वो उसको बराबर वाले कमरे के अंदर लेकर के कहा कि जनाब ये आपने 2.5 लाख रुपए का टैक्स पर पे करना है, पूरी रसीद बना के दी। मैंने कहा ठीक है यार, अब बहसों बायसा क्या करना। और वो भी कुछ लोग होते हैं ऐसे, कहते हैं कि नहीं भाई हमने नहीं करना तो नहीं करना, 50,000 नहीं देंगे आपको रिश्वत, लेकिन 2.5 लाख रुपए गवर्नमेंट को दे देंगे। और अच्छी बात है ये, आप हर चीज पर टैक्स अदा करें, ये सबसे अच्छी बात है। पेट्रियोटिक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मैं कहता हूँ आपने हर चीज पर टैक्स अदा करना होता है। लेकिन खैर अब वो टैक्स अदा कर दिए, कहानियां खत्म नहीं हुई। उसके बाद उसने उसको फोन पकड़ा दिया, उसने कहा ये लीजिए जाइए। बाहर निकल कर आता है, गाड़ी में बैठता है, घर आता है, अपने भाई को फ़ोन देता है। ठीक है, वो फ़ोन में अभी खुशियाँ होती हैं कि यार चलो बाहर से बच्चा आया है, इंजॉय कर रहे हैं, बातें बातें कर रहे हैं, फलाना कर रहे हैं। अब उसके अंदर वो कहता है कि तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ ये भी है कि फ़ोन तो मैं बाहर से लाऊँ, तुम्हें पीटीए कराने की ज़रूरत नहीं, ये ऑलरेडी पीटी अप्रूव करा चुका हूँ मैं इसके।
تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب فوراً سم ڈالتے ہیں. تو وہ سم لگاتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب تمہیں پی ٹی اپروو کرانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹینشن نہ لو, میں نے کرا دیا. ویسے بھی جب باہر سے فون لے کر آتے ہیں ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ 2-3 مہینے تک وہ چلا سکتے ہیں, غالباً شاید 60 دن ہے یا 90 دن تک ہے کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو آپ پی ٹی اے اپروو کرانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, اگر آپ واپس جا رہے ہیں تو فون لے کے اپنا ساتھ چلے جائیں. لیکن وہ اپنے بھائی کے لیے لے کر آیا تھا. اب یہ بات کو کافی ٹائم گزر گیا, اچانک سے فون بند ہو گیا, 2-3 مہینے گزر گئے ہوں گے اور فون بند ہو گیا. اب انہوں نے کہا یار یہ فون کیسے بند ہوا, فون کر کے پوچھا, معلوم کرایا, پی ٹی اے کو معلوم کرایا, انہوں نے کہا آپ کا پی ٹی اے اپرووڈ نہیں ہے. انہوں نے کہا بھائی ہم نے ٹیکس پے کیا, اس کی رسید ہے ہمارے پاس, ہم نے اس کا ایئرپورٹ پر ٹیکس کے پے کیا ہے, یہ رسید ہے, تمام چیزیں, ہر چیز ہمارے پاس موجود ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب, آئی ایم آئی نمبر بتایا گیا. انہوں نے کہا جناب یہ فون آپ کا اپرووڈ نہیں ہے. گھر پہ آتے ہیں, اچھا 2-3 مہینے تو اس معاملے کو گزر چکے ہوتے ہیں. جب گزرنے کے بعد پھر جب وہ رسید کہیں سے ڈھونڈ ڈھانڈ کے نکالی جاتی ہے کہ بھائی رسید ہے ہمارے پاس, تمام چیزیں ہم نے اپروو کرایا ہوا ہے, تو جب اب یہاں اصل کہانی شروع ہوتی ہے. جب وہ رسید نکالی جاتی ہے تو دیکھا جاتا ہے کہ ای ایم آئی نمبر جو ہے جس سے پی ٹی اے اپروو کرایا جاتا ہے وہ کسی اور فون کا ہے. کون اتنے جھنجٹ میں چیک کرتا ہے؟ ایئرپورٹ پر آپ کھڑے ہوئے ہیں, دیگر معاملات ہوئے. اب یہ بات انہوں نے مجھے بتائی, میں نے پھر یہ سوچا, میں نے کہا یار یہ پی ٹی اے اپرووڈ جو ہے نا یہ نہیں ہوتا ہے ایئرپورٹ پہ, یہ آپ 2 مہینے تک اپنا فون یوز کیجئے, اس کے بعد اگر آپ کو واپس لے کے جانا ہے, کیونکہ زیادہ 15 دن کے لیے, 20 دن کے لیے, 25 دن کے لیے پاکستان آتا ہے کوئی, اگر بیرون ملک سے آ رہا ہے واپس چلا جائے گا. انہوں نے کہا نہیں بھائی ہم نے وہاں پہ کروا دیا, اتنی جھنجٹ ہوئی, یہ ہوئے. اب ہوا یہ, جب بعد میں ان لوگوں نے کچھ معلومات کروانے کی کوشش کی, کیونکہ بڑی اماؤنٹ تھی یار, جب پیسے گئے 2-2.5 لاکھ روپے گئے, اور انہوں نے بعد میں پتہ چلانے کی کوشش کی کہ یار اپروو تو وہیں پر ہی ہوا تھا, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوا تھا, بالکل ہوا تھا, لیکن ای ایم آئی نمبر جو ڈلا ہوا تھا, اس میں جو ای ایم آئی نمبر ڈالا گیا تھا نا وہ کسی اور کا ڈالا گیا تھا, اس کا اپرووڈ ہو گیا. یہ جان بوجھ کے ہوا, ڈیلیبریٹلی ہوا, تنگ کرنے کے لیے, چونکہ آپ نے 50,000 روپے ان کو نہیں دیے, آپ سے 3 گنا پیسے بھی لیے, اور جس مقصد کے لیے وہ کام بھی نہیں کیا, اور اس کی آڑ میں کسی اور کا جان بوجھ کے انہوں نے اپروو کروا دیا. یہ بات اب انہوں نے مجھے بتائی, اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ یار آپ نے اس کو ڈسکس ضرور کرنا ہے تاکہ لوگوں کے لیے اویئرنیس پیدا ہو سکے, لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو سکے, لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جا سکے کہ یار اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں. اب ایک معاملہ تو یہ اپنی جگہ پر اکثر و بیشتر, اور یہ بات میں مینشن کرتا ہوں, یہ بات میں اکثر و بیشتر آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کی جب بھی انٹرنیشنل فلائٹ ہو, آپ کسی بھی پاکستان کی ایئرپورٹ پر, خاص طور پر کراچی کے, میں کراچی کی بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ بھائی پرسان حال نہیں ہے اس شہر کا. کراچی کی ایئرپورٹ پر اگر آپ اترتے ہیں بھائی, آپ نے فجر ہونے سے پہلے نہیں نکلنا ہے, روشنی ہونے سے پہلے نہیں نکلنا ہے. ایک اور فیملی گئی تھی, ان کی باقاعدہ سی سی ٹی وی ویڈیو نکلے, ان کی گاڑی کو کوئی گاڑی جو ہے نا چیس کر رہی تھی, اور گلی کے اندر آتی ہے, اس گاڑی کے اندر موبائل, جو پولیس موبائلز ہوتی ہیں نا, ان کی چیزیں, لائٹس, ہارن وغیرہ سب لگے ہوئے تھے. وہاں سے لوگ اترے, ان کو لوٹا, ان کو پتا تھا کہ جناب امریکہ سے آ رہے ہیں وہ لوگ, ان کو لوٹا, لوٹنے کے بعد یہ جا وہ جا, وہاں سے فرار ہو رہا ہے. اب اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں, اس طرح کی چیز ہو رہا ہے. تو جب بھی جائیے خیال سے جائیے, احتیاط سے جائیے, تمام چیزوں کو, اپنی تمام چیزوں کو سمجھ کے جائیے کہ یار یہ سب معاملات ہو سکتے ہیں. اب آپ کی اس پر کیا رائے ہے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جانے سے پہلے گزارش, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا چینل ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا. جو میں نے تصویر لگائی ہوئی ہے یہ اے آئی جنریٹڈ تصویر ہے جو آپ دیکھ رہے ہوں گے, کیونکہ اوبیسلی ہر کوئی اپنی جو پرسنل انفارمیشن ہے نا اس کو کہتا ہے کہ یار میں اس کو سیکیور رکھنا چاہتا ہوں, اس لیے انہوں نے کہا کہ جناب اب میری پکچر نہیں لگائے گا. خیال رکھیے گا اپنا, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.